बहियो सौद तम पत कर बह माइक ऑन अगर कस जबानी सवाल बह कर इंशाल्लाह रहमान क्वेश्चन आंसर दिन कोशिश बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैसेज आम बे वन बह अगर कस का सवाल सह कर इन 3 डॉटन पे क्लिक अतनस मैसेजेस जमरात में किस टाइम जाना सही है 10 11 12 एंड 13 10 जिलहज जमरात गसन दुफार ब्रोह ब्रोह 10 12 13 गसन दुफार पत पत बेहतर गो गसन 10 गो सुबह 10 गो तुम ओबियसली सुली 10 12 13 गो असर नमाज पत तिक तम वज रश तम तो गरम तह कैन वी टेक रेस्ट ड्यूरिंग तवाफ जियारत बिल्कुल आराम सान थक तवाफस दौरान तक थक कड़ित सफा मरवा गसन ब्रोह तक थक कड़ित मज तक थक कड़ित कोई इशू नहीं है If a person in his normal clothes does he need to do अगर कह नफर आम पलवन मज यानी तमिस कुर्बान गोमुत वन गो सह तवाफ जियारत करने आम पलवन अमिस रमल तो इज्तिबा करें ना अमिस रमल तो इज्तिबा करें कहें रमल तो इज्तिबा बहरहाल सुन्नत यह जरूरी कह इफ इट इज पॉसिबल कैन यू रिकैप 8 9 to 10 मे कोर ओत 8 9 to 10 रिकैप मे बसान अत जवाब तुरमुत डॉक्टर मंसूर साहब ने दुरूद शरीफ 500 बार पढ़ने के लिए किस किताब का नाम दिया था हिजबुल आजम तथ पे दुरूद शरीफ मगर बे वन बह पर्न किताब मह करो किताबन पे दिल सान पढ़ो अगर तुम सिर्फ पढ़ो दुरूद या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तह पे या अल्लाह दुरूद वातनव मेनिस टठिस नबियस पे बस अम खुद बेहतर दुरूद कह इससे बेटर कोई दुरूद नहीं है तुम पढ़ो दिल सान अल्लाह ताला मंगो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कैन नॉट वी यूज मोबाइल फॉर रिसाइटिंग कुरान बिल्कुल तुम हेको मोबाइल कर मगर सह गि डिस्चार्ज तथ नेरन गंटे पे चार्जिंग पॉइंटन पे सह कल हेर वथान या अत चार्जिंग पॉइंट वारिया कम इट्स वेरी डिफिकल्ट पत चार्ज कर मोबाइल तमी मूजूब बेहतर गो कुरान शरीफ सत तुलन अस्सलाम वालेकुम मीना टेंट से जमरात कितना दूर है और अपना टेंट किस साइड से जमरात है मीना टेंट पे जमरात यह डिपेंड कर तुहद टेंट कत अगर तुहद टेंट मिनास मज तेल 4 किलोमीटर 3 किलोमीटर दूर अगर तुहद टेंट मुजदलिफा साइडस कह टेंट मुजदलिफस मज अगर मुजदलिफस मज टेंट तेल पे तुम करीब 6 किलोमीटर 6.5 किलोमीटर जमरात दूर ना 3 कि 3.5 बे कत टेंट यह डिपेंड कर तमे दह कत यपर कह हुपर यह तथ पे डिपेंड कर अमी मूजूब बह रिक्वेस्ट कर तुम योर गो उम्रह वगैरह कंप्लीट गि थोड़ा बहुत वाकफियत गि बसन हज टैक्सी हज मक्का कन टाइमिंगन हज तम पे गो मीना दिव नजर जमरात कत टेंट कत इंडियन हज कत कह सी तुलम मुजदलिफा गो मुजदलिफा पे कित पे मीना वत जमरात गो टैक्सी मज तथ पे वो जमरात किन कस वत नेरान मस्जिद निमरा साइडस ग मुजदलिफा यह रिसर्च पाने कर मोबाइल पे नन कह if the first flight will be on 9th May, how many days will we be there? अगर गोडनिच फ्लाइट 9 मे तय गसिन 40 दह कंस 41 दह कंस 42 दह तन तिमन टाइमन तह गसान अगर कोई मस्तूरात है हेक कर अगर कह लेडी तमिस मखसूस दह सह हे हजिक सारी चीज कर सह हे हजिक सारी चीज थो पन सैनिटरी इक्विपमेंट पन सत सह कर तिमन इस्तेमाल सह कर हजिक सारी चीज एक्सेप्ट अकुई चीज हे सह कर सह गो तवाफ जियारत तह सफा मरवा सह कर तवाफ जियारत करनस वेट यीतिस काल सह पाक गि व्हाट हैपन्स अगर न सह पाक गई अगर हजिक दह तह मकले कह परवाय अगर फ्लाइट वाच वन तवाफ जियारत करने वन क्या बन सह हे इथे कन पलव लगित कह कर सह हे कर तथ सिंपली सोल्यूशन अगर कंस लेडीज वन दह वन सह पाक गि हुपर बस फ्लाइट तिम सिंपली गन हज कमेटी ऑफिस मज तिम वन करो फ्लाइट 2-3 दह डिले अस थोड़ा उजुर तिम समझ अमिस क्या मसल तिम फ्लाइट 2-3 दह डिले कर कह मसल मगर यह गलती कर लेडीज मंदस सह वनी ना पे हस्बेंडस मे इत पे दह सह कर पे बोड़ बार गुना सह अथ हालत मज और कह लेडीज दवा खेवान अत खतर कि पीरियड गोस नुन सह कर ब्रोह पज तुम पन्निस गायनकोलॉजिस्ट सत मशवर कर बह हेका दवा खेत किन कह लेडीजन तुथ फिजियोलॉजिकल सिस्टम तिमन सह दवा खेन उल्टे पे तिमन तम खुद पत खुदा रचिन नुकसान गसान तम सत कैन वी डू हलक आफ्टर मगरिब एंड इशा नमाज ऑन 10th of Zulhaj हलक बेसिकली कर अदाही ऐप पे चेक कर कूपन नंबर तथनस युथी एग्जीक्यूटेड खस तुह तुथी हलक कर अगर तुम डिले करो मगरिब तो इशा तक कह परवाह मे बसान तुहद सवाल वन यह कि अगर न मे ननो मोन कुर्बान गोमुत तक ना बह कर एज्यूम बह प्यार मगरिब इशा तम पे कर बह हलक गोडनिक दह सारी कर कंप्लीट तुम हेको मगरिब इशा तम पेरित तो तुम हेको हलक कर
Today some sounds are not تۄہہِ چھُ شاید audio issue آمُت بہٕ کرٕ اِنشاء اللہ recording تہِ share راتٕچ recording ٲس مےٚ share کٔرمٕژ 13 ذِلحج good for both ladies and gents اہن حظ 13 ذِلحج چھُ ladies gents دۄشوٕنی خٲطرٕ ٹھیٖک اگر تۄہہِ باسہِ اَتہِ گوٚو زیادَے سناٹا ladies gents بیٚہن أکسٕے جایہِ اِکوَٹَے سُہ یعنی پننِس سایڈَس کُن تِمن چھِ پتہٕ سُہ چھُ تَتہِ پتہٕ arrangement گژھان کھوٗژزیٚو نہٕ کینٛہہ السلام علیکم when we are leaving for Mina during intervening night of 7th and 8th ذِلحج in that case do we اچھا مینا چھِ کڑان usually چھُ آسان مینا نیرُن 8 ذِلحج فجر نٮ۪ماز پٔرِتھ یِہُنٛد سوال چھُ اَسہِ ما کڑن کالے آ تۄہہِ چھِ ہٮ۪کان کالہٕ تہِ کٔڑِتھ یعنی 7 تہٕ 8 درمیان تتھ کیسَس منٛز اگر تُہۍ کالے یی نہٕ سیوٚدُے کتھ کامن سینس چھُ اَمہِ دۄہ چھِ تیٚلہِ فجر پرٕنۍ تۄہہِ مِناہس منٛز نتہٕ چھِ آسان فجر پرٕنۍ گرِ اوکے اگر 13 ذِلحج کے بعد 14 ذِلحج کو کشمیر واپسی ہو تو طواف ودا کب کرے 14 ذِلحج چھُنہٕ آسان طواف واپسی کٲنٛسہِ اگر آسہِ کم سے کم آسہِ شُراہ ذِلحج تہٕ اگر آسہِ تہِ 14 ذِلحج طواف یہِ حظ گرٕ واپس یُن أتھی گوٚو 13 ذِلحج گٔے بیٚیہِ خانہ کعبہٕ أتھی کوٚر اکھ طواف لاسٹُک سمپل طواف صفا مروا ورٲے سُے یی تُہُنٛد طواف ودا کرنہٕ وٹ اباؤٹ رمل اینڈ اِزتِبا جوٗرِنگ نارمل کلوتھس بیٚیہِ کوٚر مےٚ آلریڈی عرض کہِ نارمل کلوتھسن منٛز چھِنہٕ رمل تہٕ اِزتِبا آسان کرٕنۍ کینٛہہ پلیٖز انٹِمیٹ what kind of things are required to be taken with to Mina مینا کیاہ پزِ سۭتۍ تُلُن مینا پزِ تۄہہِ سۭتۍ تُلُن پھۄکہٕ دار شاندگوٚن چٹٲے سُہ لگہِ ضوٚرتھ بیٚیہِ پزِ تُلُن تۄہہِ سُہ پِٹھوٗ بیگ تریشہِ بوتل ڈایبِٹِک اگر آسہِ کانٛہہ سُہ تُلہِ پنُن انسولین سۭتۍ بس یوٗتاہ چھُ سفیشنٹ دوا تہِ اگر آسہِ تہٕ تُلُن اگر تُہۍ ایکسٹرا سامان تُلِو سُہ چھُ تھاوُن پتہٕ ٹینٹسٕے منٛز مگر سُہ ٲسۍ زیو تھاوان ٹینٹسٕے منٛز جاے نماز چھِ قرآن شریٖف چھُ شیٖشہٕ چھُ ٹوٗتھ پیسٹ ٹوٗتھ برش ایڈِشنل احرام قمیٖز یزار اکھ چپٕنۍ اکھ ایکسٹرا بیٚیہِ ڈوکھٕ دار جاے نماز چارجر ایکسٹینشن یِم چیٖز ہیٚکِو تُہۍ ایکسٹرا تُلِتھ یِم چھِ مےٚ آلریڈی شیر کٔرمٕتۍ گروپس منٛز یِم لسٹ بہٕ کرٕ بیٚیہِ تہِ اکثر حظ یہِ پلیٖز ٹیل می اباؤٹ استعلام ونس اگین استعلام گوٚو حجرِ اسودس کُن طواف شروٗع کرنہٕ وِزِ طواف ییٚلہِ 7 چکر چھِ آسان ہر کانٛہہ چکر شروٗع کرنہٕ برونٛٹھ چھِ أسۍ اَتھٕ تُلان حجرِ اسودس ہاوان دوٗرِ سۭتۍ اَتھٕ اتھ چھِ ونان استعلام کرُن یہِ چھُ کرُن 8 لٹہِ 7 چکرن منٛز گۄڈٕنیتھ اکھ ہر کُنہِ طوافس سٹارٹس پٮ۪ٹھ اکھ تہِ اینڈ طواف ٲٹھِم 7م چکر کمپلیٖٹ کرنہٕ پتہٕ لاسٹٕچ لٹہِ 8مہِ وۄنۍ اگر تُہۍ عمرہُک طواف چھِو کران تۄہہِ چھُ وۄنۍ صفا مروا کرُن صفا مروا کرنہٕ برونٛہہ تہِ چھُ 9مہِ لٹہِ پیٚوان استعلام کرُن سُہ ہیٚکِو تُہۍ مطافس منٛز تہِ کٔرِتھ سُہ ہیٚکِو تُہۍ صفا پہاڑی پٮ۪ٹھ تہِ کٔرِتھ if a person is willing to stay for 13 ذِلحج will the muallim provide him for dinner اہن حظ تٔمِس حظ چھُ ضروٗری دیُن اگر 13 ذِلحج تہِ سُہ چھُ کھوژناوان تۄہہِ سُہ چھُ ونان بہٕ دِمو نہٕ کِہینۍ بہٕ دِمو نہٕ بس تہِ کِہینۍ مگر سُہ چھُ آسان سُہ امہِ موٗجوٗب ونان مےٚ ژلن میکسِمم أسۍ کرو آرام تتھ نِش چھُ تٔمِس چھُ بتہٕ وتہٕ ضروٗری دیُن حظ کین وی سٹے ایٹ مسجد خیف جوٗرِنگ جمرا ڈیز آ تُہۍ ہیٚکِو مسجد خیفس منٛز تہِ جمرا دۄہن پٮ۪ٹھ آرام سان بِہِتھ مگر وتھ گٔژھ یِنۍ اگر تۄہہِ وتھ یی توکُن تتھ چھِ آسان تِمو جنگلہٕ لٲگمٕتۍ تتھ چھُ پیٚوان پتہٕ أنٛدۍ أنٛدۍ نٔژِ یُن سُہ چھُ بڑٕ اصٕل آسان مسجد خیفس منٛز مگر یہِ نہٕ یپٲرۍ پتہٕ فیملی میمبر تُہُنٛد پریشان آسہِ تہٕ یہِ کوٚت گوٚو فار طواف ودا از صحیح رِکوایڈ نہ طواف ودا خٲطرٕ چھُنہٕ صحیح آسان کینٛہہ سُہ چھُ آسان عام طوافس چھِ ونان لاسٹ کِس طوافس طواف ودا حاجی کو گھر میں قربانی کرنی ہوتی ہے حاجی کو گھر میں قربانی ضروری کرنی ہوتی ہے کیونکہ اگر وہ کر رہا ہوتا ہے قربانی تٔمِس چھِ گرِ تہِ قۄربٲنی کرٕنۍ خاص طور پے یِم اہل حدیٖث مسلکٕکۍ چھِ تِم چھِ اتھ منٛز واریاہ سٹرٛٮ۪س تراوان حنفی تہِ چھِ اتھ پٮ۪ٹھ سٹرٛٮ۪س تراوان تتھ منٛز چھِ تِم ونان چلو وۄنۍ چلے گا بہرحال اگر نہٕ گرِ کٕہٕنۍ چھُ یُس تُہنٛز قۄربٲنی ہیٚکہِ کٔرِتھ تیٚلہِ پزِ کٲنٛسہِ دارالعلوٗمس سۭتۍ گۄڈے کتھ تھاوٕنۍ کٔرِتھ تِمن پزِ رۄپیس 5-6 ساس دِنۍ تِمن چھِ ونان یِم تِم اجتِمٲعی قۄربٲنی کران چھِ روزان تِم کرن تُہنٛدِس ناوس تہِ اجتِمٲعی قۄربٲنی تُہنٛز گژھِ عام قۄربٲنی گژھِ تُہنٛز ادا حجٕچ قۄربٲنی چھِ تٔتھۍ یوت کرٕنۍ when sleeping in ihram how can one prevent ihram from covering head شۄنٛگان کِتھ پٲٹھۍ بچایہِ انسان کہِ احرام کھسہِ نہٕ کلس پٮ۪ٹھ احرام ما چھُ کانٛہہ جِن تہِ سُہ کھسہِ پانے کلس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ کھالہِ انسان کلس پٮ۪ٹھ تیٚلہِ کھسہِ کلس پٮ۪ٹھ احرام اوبویسلی ییٚلہِ شۄنٛگِتھ چھُ انسان احرام تھوٚو بۄن کُن سُہ کپٲرۍ کھسہِ کلس پٮ۪ٹھ یہِ چھُ مطلب عجیٖب سوال چھُنہٕ مطلب یہِ چھُ سونٛچنٕچ کتھ وۄنۍ چھُ کانٛہہ حٲجۍ صٲب آسان تٔمِس چھِ آسان پٮ۪ٹھٕ ترٛٹمٕژ مطلب بے ساختہ طور چھِ تٔمِس کھسان کلہٕ پٮ۪ٹھ بے ساختہ چھُنہٕ کانٛہہ پرابلم یعنی زورٕ نِندرِ منٛز چھنہٕ تٔمِس پیی مےٚ کیاہ کوٚر یُس سۭتۍ البتہ ساتھی آسہِ کانٛہہ اگر سُہ وٕچھِ کٲنٛسہِ حٲجۍ صٲبن چھُ کلہٕ پٮ۪ٹھ کھولمُت کینٛہہ سُہ والہِ جلدی تٔمِس واپس زیادٕ کالس گوٚژھ نہٕ روزُن کینٛہہ تھوڑا ٹایمس اگر گژھِ تہِ پرابلم چھنہٕ انشاء اللہ رحمان کینٛہہ is there any particular area for doing halak or can it be done there including hotel at Mina also halak ہیٚکِو تُہۍ اگر تُہۍ خانہ کعبس آس پاس چھُو یُس کُلاک ٹاور چھِ أسۍ وٕچھان روزان ٹی وی ین پٮ۪ٹھ تٔتھۍ بۄنہٕ کَنۍ بٔنمِس پورس پٮ۪ٹھ چھِ حلق کران تِم چھِو تمہِ دۄہ
हज कन दोहन तम वारिया रेट करान, बाकियन दोहन तिमन चलान, तिम वनान 20 रियाल, तिमन दपान बह दिमय 2 रियाल, तिम मानान। हज कन दोहन हेकु तुम पन्निस टेंटस मज अगर तुम ब्लेड आसो ना गोड़े सत निमुत, यानी जिलेट, बेहतर गो सह सत तुलन, तुम हेकु टेंटस मज करित, या अगर तुम दपो बह गस वह अजीज या पन्निस होटलस पे, तथी कर बह, तत तह नविद आसान, ततनस तह हेकु करित। आई ट्राइड कॉन्टैक्टिंग मदरसे सहूलतिया बट दे डिडंट रिवर्ट इन व्हाट कैन दैट कंडीशन, बह कर मदरसे सहूलत, तम फोन तुलान कह, तम व्हाट्सएप मैसेज जवाब दिवान, अगर न तिमो जवाब दित कह परवाह, मज यूत दारुल उलूम अस तू तुम ट्रेनरन हज कन दोहन मैसेज कर, इत पे गो अस क्या पज कर। अगर दम आए तो क्या ये वही करना वाजिब है? अगर तुह दम खोत तुह जरूरी तथी कर, तुह कुर्बान गाह 12 या 13 जिलहज जमरात युथु तुह सपदो, जमरात पे फिर दक्षिण कुन, तत जमरात पे बनवित कुर्बान गाह कुन डायरेक्ट वत, तथ एस्कलेटर टनल मज पेवान गसुन, सह नी तुह कुर्बान गाहस पे गसुन, तत कूपन काउंटर आसान, तमिस वन मे दियो सा कूपन दमुक दम, सह दियो तुह दमुक कूपन, तुह अचो अंदर तो तुह करो सह कुर्बान। अगर न वन यमन दोहन गो तुह मुमकिन, पे युथु तुह हज कंप्लीट गि तुह गो तुहस ऑफिस पे, तिमन वारियान जायन ऑफिस, क्लॉक टावरस मज तह ऑफिस, नबर कन तह ऑफिस, वारियान जायन ऑफिस, ऑफिस पे हेव तुह तिमन कूपन मल, तिमन दप यह कूपन मे दमुक बकार, तिम हेन तुह दमुक कूपन दिन, तिम कर तुहद बदल पाने। कैन वी डू वजू बाय स्प्रे बोतल? आ स्प्रे बोतल से वजू कर, मगर कुली ते नस साफ स्प्रे लगान कह, बाकी चीज हेकु तुह स्प्रे छकित पत मथित, स्प्रे योत क्या मथुन तह आब जरूरी। अगर स्प्रे हेचुन स्प्रे बोतल पे कित पे वजू कर, बे पन्निस दारुल उलूम यस तुह नजदीक दारुल उलूम बिलालिया या यम ते आस पास अस दारुल उलूम या मदरस तिमन मदरसन पे मौलमस पन्निस ये कशीर मज गसुन, मे हेचनावस यह कित पे यूज कर। Our baggage allowed as 2 briefcases, handbag, 20 kg SAR 1 beef, तुह बैग अलाउड अकिस हाज सबस 20 तह 7 किलो, ठीक छे 20 बैग बड़ तो बे हैंड बैग 7 किलो, ब्रीफ केस हैंड बैग न 20 किलो तो 7 किलो, अगर तुम तम कम तसान नुन कह परवाह, मगर वापसी पे तो लग तुह जरूरत, तुह बकार 20 किलो तो 7 किलो। तो तवाफ जियारत हलक के बाद करना है या उससे पहले भी कर सकते हैं? तवाफ ज़ियारत हेकु तुह हल्क पत्त कर, तवाफ ज़ियारत हेकु तुह हल्क ब्रोह कर, तवाफ ज़ियारत तरतीब कहीं रिलेशन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरफात में हम अपने टेंटों में ही इबादत और दुआओं का एहतमाम करेंगे? जी हाँ, अरफात में आप अपने ही टेंटों में दुआओं का एहतमाम करेंगे। कैन वी डू उम्रा आफ्टर हज? जी हाँ, आप उम्रा आफ्टर हज कर सकते हैं, लेकिन ये मल्टीपल उम्रा पे बहुत सारे आलिमों में इख्तिलाफ है। कुछ कहते हैं हज से पहले नहीं करना चाहिए क्योंकि आप हज तमत्तु वाले हैं, हज के बाद करो। फिर कहते हैं हज के बाद आपने तवाफ विदा नहीं किया है तो विदा से पहले आप उम्रा नहीं कर सकते, विदा के बाद करना है। फिर कहते हैं नहीं, हज विदा आपने किया, फिर कैसे आप करोगे क्योंकि तो आपको मक्का से बाहर जाना है, पची इंसान है मिकैज कर काथी। तो बहरहाल हाँ, आप कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले तवाफ विदा कर लीजिएगा। For doing Jamrat, will Muallim guide us about time or we have to decide ourselves? आज असल सवाल, जमरात करने खतर छो तय मुअल्लिम युस तय टेंट मैनेजर छ आसान, सो छ दिवान तय टाइम, आज हम लोग निकलेंगे इतने बजे। बेटर गो तमसे सत गसन क्या तमिस आसान वत असल पे पाय। अगर तुम मुअल्लिम किस नफरस सत गसियो जमरात करने खतर, जमरात करनस में अक टेक्निकल इशू आसान, और ये वापस छ फेरान यमो छ सऊदी गवर्नमेंटन तित पे वत आसान बंद करमिस, इंसान छ कंफ्यूज गसान मे कित पे छ टेंटस में वापस वातुन। अमी मूजूब अगर तुम एज अ ग्रुप गो ना मुअल्लिम सिंदिस नफरस सो मुअल्लिम सुन नफर छ बोर्ड तुलान मकतब नंबर 65, तुम तमसी पत पकान, तुम गो तमसी तुम यू तमसी सत वापस, तमिस पाई रिटर्न शॉर्टेस्ट वत कस तुह लग पाई तुम कपर गो तो कपर आयो। अगर तुम कुन जन गो गूगल मैप तो पत तम कर तम दह क्या तमिस पाई कस वत बंद तो कस वत बंद। मुअल्लिम सुन नफर आसान तुह गाइड करने खतर। Sohail Sab Chilakhan, due to some internet issue, the main content was skipped, which we were telling repeat Hajj from beginning to end. Kindly set a recording. ठीक है sir, बकर inshallah recording send. Last year, Nadia ma'am Chilakhan, last year we went for Umrah, but during Tawaf of Umrah, we did Bosa at Hajr Aswad, so we need to do Dam. Also, we did 8 Istilam and did not do 9th Islam before Sa'i. Do we need to Dam for that? अगर तुह हजर असवदस बोस दितु अत पे दम खसान क्या तथ पे एहतमाल कि मे बी तथ अतर लगित सो अतर लारेमत। अगर तुह श्योर छु कि मे लारे पानस अतर, मतलब ये तुह बोसा कर द्राव तुह हेतु मुशिक पलवन तुह बासो ना अथ लारे अतर, तेल दम। अगर तुह बासो ना कहें लारो ना या
शक छ लारेवा ना लारेवा तेल छ शकस पे छ आसान दाम तेल ते पूर पे पाय छ लारेवा तेल छ दाम इस्तिलामन पे छ इस्तिलाम छ सुन्नत अगर इस्तिलाम छूटेगा भी अत पे छ कहीं दाम प्लीज शेयर दिस वजू प्लीज वजू तुई क्या सोरे ऑनलाइनस पे त्रावन मेहरबानी कर पन्निस नजदीकी दारुल उलूमस इलमस निश गसियो फिजिकली यह माशाल्लाह किस्मत वल हज छ अकि लट करन तुई गसियो तत हेचो फिजिकली सु करनायो तुई प्रैक्टिस कित पट छ करन Gawar sab lekha, I have given application for Adahi on app group as directed. Kindly explain what could we do to know about the application status. तुम करो पन कवर नंबर सर्च अगर तत Adahi यस छ खोतमुत गो तुहन कर हज कमिटी ते पोंस ते भरना तो अगर तत वन ते नो छ हावन नेरनस तान ते नोवै हावे क्या परवाय छ न सोदी गो वोत थेव तुई Adahi ऑफिसस मज गसियो सु तत दुनि 10 मिनट पत तम सोदी गवर्नमेंट ऑफिस खोलमित तत थेव कूपन पाने मल तिथि रकमस सु वन द सेम थिंग Please explain a bit of this type of wuzu in haram, especially when we pour in water. Where will we throw? Even Imam Makbul Sahab asal ke yel ٲسس منٛز آب بور اتٮ۪تھ چھِ مسجد شریفس منٛز ٲسس منٛز باقٕے چلو متھو أسۍ آب مگر ٲسس منٛز تہٕ نستہِ منٛز یُس آب بور یُس اورٕ نیرِ گنٛدگی یا موٚکُر آب سُہ کتٮ۪تھ تراوو أسۍ تتھ خٲطرٕ کوٚر نا مےٚ عرض تُہۍ تھٲیِو اکھ ٹاوَل ہمیشہِ یِتھٮ۪ن اِوینچویلٹین سۭتۍ سُہ بہرٲیِو تَلہٕ یُس تُہۍ ٲسس منٛز آب ترٲیِو سُہ ترٲیِو تُہۍ ٹاولہِ پٮ۪ٹھ پتہٕ بٔرِو سُہ لِفافس منٛز سُہ ٹاوَل تھٲیِو سۭتۍ یہِ چھُ بڑٕ سمپل بیٚیہِ چھِ آسان ہرمس منٛز نالہِ بنٲوِتھ مطافس أنٛدۍ أنٛدۍ تہِ چھِ نٲلۍ ہیٚرِ کنۍ تہِ چھِ کُنہِ کُنہِ جایہِ وضوٗ پوینٹ تریشہِ پوینٹ تتنس تہِ ہیٚکِو تُہۍ ترٲوِتھ مگر بہتر گوٚو پننی ٹاولہِ منٛز حظ تھاوُن Can we collect in stones in Muzdalifa on behalf of our parent? بالکل مزدلفس منٛز ہیٚکِو تُہۍ سٹونز کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ بدلہٕ تہِ کلیکٹ کٔرِتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کٔرۍ نہٕ پانہٕ سٹون کلیکٹ کینٛہہ تِمو کرنو شاید حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سٹون کلیکٹ Assalamu alaikum. Do we have to collect 70 stones on night of Muzdalifah only, and do we have to carry it along with the 3 days continuous, and do we have to use 7 stones on 10th, and rest we have to carry them always in? اہن حظ 7 stones چھِ تۄہہِ امہِ موٗجوٗب بکار تُہۍ اگر کاوُنٹ کٔرِو 13 ذِلحج ہٮ۪تھ تِم چھِ 7 stone یِوان 7 کٔرۍزیو نہٕ کلیکٹ 6 یا 9 کٔرۍزیو کلیکٹ ایکسٹرا stone یِم چھِ تِم دِنو پتہٕ دٲرِتھ تیُتُے تیُتُے چھُ تمہِ دۄہ کیری کرُن یوٗتاہ ضوٚرتھ لگہِ فار ایگزامپل گۄڈنِکۍ دۄہ چھُ 7 stone ضوٚرتھ 7 بجاے تُلہِ 10 کاہ نیکسٹ ڈے چھُ بیٚیہِ 11 ضوٚرتھ 11 بجاے تُلہِ 30 کھنڈ تاکہِ اگر کانٛہہ پیوٚو ؤسۍ پیوٚو تُہۍ ہیٚکِو رِپیٖٹ کٔرِتھ سٲری سٹون چھِنہٕ ہمیشہِ کیری کرنٕچ ضروٗرت کینٛہہ مصباح مخدوٗمی صٲب چھِ لیکھان if the first flight in 9th May یہِ ووٚن مےٚ تۄہہِ کہِ تۄہہِ چھُ 40 42 41 دۄہ لگان تۄہہِ تتہِ جلدی گۄڈنِچ فلایٹ چھِ یِوان 15 ذِلحج اورٕ واپس حظ انشاءاللہ If we stay on 13 can we stay with family اہن حظ بالکل حظ کٔرِو حظ فیملی سۭتۍ تہِ روٗزِو یہِ گوٚو اصل چیٖز الگ کُن تمہِ دۄہ چھِ آسان سٲری ٹینٹ کھٲلِتھ تُہۍ ہیٚکِو کُنہِ تہِ جایہِ بِہِتھ What if clothes get dirty اگر تُہُنٛد احرام موٚکُر گژھِ تُہۍ ہیٚکِو سُہ کٔڑِتھ تُہۍ ہیٚکِو بدل احرام تہِ لٲگِتھ یا تُہۍ ہیٚکِو سُہ چھٔلِتھ فار ایگزامپل اگر اپر گوٚو موٚکُر تہٕ اپر کوٚڑ سُہ چھوٚل ہۄکھنو پٮ۪ٹھٕ تیٖتِس کالس روٗدۍ اپر ورٲے اگر لوور گوٚو موٚکُر بٔنِم تیٚلہِ کیاہ کوٚر اپر کپُر لوگ لوور چھوٚل تہٕ پتہٕ گوٚو واپس پتہٕ گوٚڑ واپس Is halak must after sa'i during tawaf زیارت طواف زیارت تہٕ حلقس چھُنہٕ کٕہٕنۍ رِلیشن حلق چھُ حجس منٛز ڈِپینڈ کران قۄربان کر گوٚو اگر قۄربان تۄہہِ بالکل جمرات کٔرتھٕے کوٚر تُہۍ ہیٚکِو أتھی حلق کٔرِتھ تۄہہِ چھُنہٕ طواف زیارتس پیارُن کینٛہہ اگر تۄہہِ طواف زیارت کوٚروٕ صفا مروا تہِ کوٚروٕ وُنہِ چھُ قۄربان گژھنٕے تُہۍ ہیٚکِو نہٕ توتہِ حلق کٔرتھٕے تۄہہِ چھُ حلقس توتہِ پیارُن قۄربانس گوٚو حجس منٛز چھُ حلق ڈِپینڈ کران قۄربان گوٚوا نہ گوٚوا اٹ ڈزنٹ میٹر تۄہہِ چھوا طواف زیارت کوٚرمُت صحیح چھوا کٔرمٕژ تمہِ سۭتۍ چھُنہٕ کٕہٕنۍ فرق پیٚوان سُہ چھُ صرف فرق پیٚوان قۄربان چھا گوٚمُت کِنہٕ کِہینۍ چھُنہٕ گوٚمُت if we need to carry wheelchair how should we proceed یہِ گوٚو اصل چیٖز اگر کٲنٛسہِ ویٖل چیر چھِ ضوٚرتھ یہِ 6 ساسن 6.5 ساسن چھِ کٔشیٖر منٛز بنان تتہِ چھِ درٛٔج آسان تتہِ چھِ بنان فری یس منٛز تہِ مگر بہتر گوٚو ہم دینے والے بنے لینے والے نہیں یعنی أسۍ تُلو یورے ویٖل چیر سۭتۍ تِم چھِ جہاز تتھ چھُنہٕ جہازس منٛز وزن کھسان کِہینۍ سُہ چھُ فری آف کاسٹ جہاز وٲلۍ تُلان تِم چھِ پانے واتناوان تتھ تُلِکھ کور نمبر تتہِ کر استعمال پننہِ مرضی سان پتہٕ نیرنہٕ وِزِ ترٲو تٔتھۍ ثواب چھِ تیٖتس منٛز انشاء اللہ رحمان تتھ نیرن 2-3 ؤری تِمن 2-3 ؤرین سوٗنٛچِو تُہۍ یُس تہِ تتھ پٮ۪ٹھ استعمال کرِ سۄ ویٖل چیر تتہِ تۄہہِ کوٗتاہ ثواب میلہِ امی موٗجوٗب تُلِو تُہۍ ویٖل چیر پانس سۭتۍ سۭتۍ پکنٲیزیو ویٖل چیر چھِ اصل مگر تیٚلہِ ییٚلہِ ضوٚرتھ آسہِ ییٚلہِ نہٕ ضوٚرتھ آسہِ تیٚلہِ گوٚو بٔلۍ پنُن پان گوٚبراوُن اچھا can we do طواف زیارت before قربانی اینڈ حلق you can do طواف زیارت before قربانی اینڈ حلق اتھ چھُنہٕ تتھ سۭتۍ لِنک کِہینۍ نہٕ احرام گوٚو ڈٲرٹی یہِ ووٚن مےٚ شاٹ وضوٗ کٔرِو تُہۍ الیبریٹ یہِ کٔرِو تُہۍ مولوی صٲبس سۭتۍ کتھ بہٕ ہاوٕ کُنہِ ساتہٕ ویٖڈیوس پٮ۪ٹھ کرو وزٹٲرس ایپ نہیں چل رہی نہیں چلنے دیجیے جب حج کے دن آئیں گے پھر چل جائے گی
If is staying in Mina on 13 Zilhaj optional? If yes, then how will we go to Jamrat? اہن حظ 13 ذِلحج چھُنہٕ ضروٗری بِہُن کہِ تُہۍ ہیٚکِو 12 ذِلحج تہِ نیٖرِتھ مگر اگر تۄہہِ مجبوٗری آسہِ کینٛہہ اگر 12 ذِلحج تُہۍ نیٖرِو اگر تُہۍ 12 ذِلحج پھس گٔیے مان لیجیے کانٛہہ چھُ دپان بہٕ حظ نیرٕ 12 بہٕ نہ حظ بیٚہمہٕ نہٕ 13 ذِلحج بہٕ حظ تھوٚکُس چلو وۄنۍ چلیو نہٕ تٔمِس میون ماٹِویشن یا مانُن مگر سُہ بیوٗٹھ مِنہَس منٛز سُہ چھُ پیاران بس چھنہٕ یِوٲنی یا درٛاو یہِ پیدل أمِس چھنہٕ وَتھٕے یِوان اَتھِ أتھۍ منٛز گٔے مغرب بانٛگ منٛز چھُ یہِ وٕنہِ مِنہَس منٛزٕے پھس گیا وۄنۍ چھُ أمِس واپس یُن ٹٮ۪نٹس وۄنۍ چلہِ نہٕ أمِس 12 ذِلحج یعنی وۄنۍ ہیٚکہِ نہٕ یہِ ہوٹل ژٔلِتھ کینٛہہ وۄنۍ چھُ أمِس 13 ذِلحج تہِ بِہُن ضروٗری یہِ پھس گیا یہِ اوس یژھان ژَلُن مگر ہیوٚک نہٕ ژٔلِتھ مغرب برونٛٹھ أمِس اوس ژَلُن مغرب برونٛہہ اگر یہِ مغرب گوٚو أمِس تیٚلہِ چھُ أمِس 13 تِکیازِ یہِ مغرب پتہٕ چھُ 13 گژھان سٹاٹ أمِس چھُ وۄنۍ 13 کمپلیٖٹ ضروٗری کرُن تہِ 13 ذِلحج اگر وۄنۍ بیوٗٹھ کانٛہہ بس گٔژھِنۍ جمرات صُبحس آرام سان صُبحس صادِق پتہٕ یا دُپہر پتہٕ یِتھ پٲٹھۍ گژھان چھُ جوٗرِنگ طواف از فُٹ وِیر الاوُڈ اہن حظ طوافس دوران ہیٚکِو تُہۍ فُٹ وِیر استعمال کٔرِتھ اکھتُے چھُ واریاہن آسان کھۄرن تکلیٖف آسان مگر اتھ خٲطرٕ تھٲیزیو طوافس خٲطرٕ الگ چپٕنۍ تیٚلہِ سۄ کٔرزیٚو نہٕ نیبرٕ کٔنۍ استعمال کینٛہہ صاف چپٕنۍ کانٛہہ پرواے چھُنہٕ Okay, other question. After done with Jamrat on 10th, we have to wait for Adahi. Or should we go for Tawaf Ziyarat and check there? Or we have to wait? Na, wait چھُنہٕ تۄہہِ ضروٗرت کَرٕنۍ تُہۍ ہیٚکِو طواف زیارت کٔرِتھ پتہٕ طوافس دوران مے بی اگر تُہۍ نَنہِ مےٚ گوٚو تُہۍ ہیٚکِو پتہٕ حلق کٔرِتھ یہِ چھُنہٕ نیسسری تۄہہِ چھُ ویٹ کَرُن طواف زیارت کرنہٕ خٲطرٕ السلام علیکم when should we perform Umrah for our deceased parents پیرنٹسن خٲطرٕ اگر تۄہہِ عمرہ کرُن چھُ میون مشورٕ چھُ ڈِپینڈ کران تۄہہِ کیاہ چھُ شیڈوٗل اگر تۄہہِ اِنِشل ڈیزن منٛز فلایٹ چھِ اوبویسلی تیٚلہِ چھُنہٕ تۄہہِ تیٚلہِ ما ہیٚکِو تُہۍ حجہِ پتہٕ کٔرِتھ تیٚلہِ چھُو تۄہہِ حجہِ برونٛہٕے کرُن اگر تۄہہِ لیٹر ڈیزن منٛز فلایٹ چھِ تیٚلہِ ہیٚکِو تُہۍ حجہِ پتہٕ تہِ کٔرِتھ کین اے وومین جوٗرِنگ پیٖریڈس وِزِٹ ریاض الجنہ نہ پیٖریڈن دوران ہیٚکہِ نہٕ زنان مسجد نبوی منٛز أژتھٕے تہٕ ریاض الجنہ چھنہٕ کتھٕے سۄ کرِ اللہ تعالیٰ ہس منٛگہٕ مےٚ کٔرزِ اللہ امہِ کھۄتہٕ تہِ زیادٕ ثواب ییٚتھی عطا تٔمِس کرِ اللہ تعالیٰ تٔتھی ثواب عطا If we proceed for Tawaf Ziyarat on 10th itself without checking the Adahi app, do we need to do Tawaf or Sa'i also? تۄہہِ چھُنہٕ طواف زیارتس چھُنہٕ اداہِیس سۭتۍ کوئی لینا دینا اٹ از انڈِپینڈنٹ تھِنگ بیٚیہِ طواف زیارت یِتھ پٲٹھۍ مےٚ سٹارٹس تہِ عرض کوٚر طواف زیارت انکلوٗڈٕس صحیح مےٚ باسان اتھ پٮ۪ٹھ اوس ناو کرُن مولوی یِمن حظ سارنٕے چینج بُکن پٮ۪ٹھ اتھ گوٚژھ تھاوُن ناو طواف اینڈ صحیح زیارت اتھ منٛز چھِ صحیح تہِ آسان انکلوٗڈٕڈ طواف زیارتس منٛز السلام علیکم ڈو وی ہیو ٹو پٔرفارم رمی جوٗرِنگ طواف ودا اینڈ نفلی طواف آلسو رمل آسِو تُہۍ ونان رمل رمل چھنہٕ ضروٗری کرٕنۍ کینٛہہ نفلی طواف تہٕ طواف یہِ چھِ آسان طواف قدوٗمس منٛز کرٕنۍ طواف قدوٗم چھِ ونان یُس گۄڈٕنیُک طواف اسہِ کریو عمرہ وِزِ بہرحال اگر تُہۍ یژھان چھِو کرُن کٔرتو نۄقصان چھُنہٕ کینٛہہ اتھ منٛز اوکے بیٚیہِ کیاہ چھِ أسۍ after we done یہِ تہِ گوٚو if we proceed for talaq without اچھا I missed the answer of my question please استعلام گوٚو حجرِ اسودس کُن اتھٕ ہاوُن یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ ہیٚکِو پرٲنۍ یوٗٹیوب ویٖڈیو وٕچھِتھ اوترٕ یِم اَسہِ رِکاڈ کٔرۍ تتھ منٛز چھُ اَسہِ استعلام تُہۍ وٕچھزیٚو ہُہ ویٖڈیو یتھ منٛز أسۍ ہاوان چھِ طواف آف عمرہ تتھ منٛز چھُ اَسہِ واریاہ اصٕل پٲٹھۍ ایٚکٕسپلین کوٚرمُت آڈیوس منٛز کہِ استعلام کتھ چھِ ونان یوٗ کین انڈرسٹینڈ دیٹ آرام سے کین وی ڈوٗ دم without واجب یہ کوسچن مجھے سمجھ نہیں آیا are we supposed to do طواف ودا immediately after حج or not نہ طواف ودا چھُ آسان گرٕ نیرنہٕ برونٛہہ کرُن you have to delay طواف ودا as much as you can طواف ودا کٔرِو تُہۍ جلدی تیٚلی ییٚلہِ تۄہہِ بیاکھ عمرہ آسہِ کرُن سپوز تُہۍ دٔپِو مےٚ چھُ وۄنۍ بیاکھ عمرہ کرُن تیٚلہِ کٔرِو تُہۍ گۄڈٕ طواف ودا ادٕ نیٖرِو تُہۍ مکہ منٛز نٮ۪بر بیٚیہِ چھُس بہٕ سارنٕے رِکویسٹ کران یِم حجہِ پتہٕ چھِ یژھان عمرہ کرُن مولوی اختلاف سے بچنے کے لیے ایک سمپل سولوشن میں آپ کو دوں گا اگر آپ حج کے بعد عمرہ کرنا چاہتے ہیں پھر آپ کیا کریں آپ چوز کریں وہ عمرہ فاردسٹ میقات سے کرنے کے لیے یعنی سب سے دور کا میقات ہے طائف از آلموسٹ ویری دور 90 کلومیٹر دور سو وہ والا عمرہ آپ وہاں سے کریں 90 کلومیٹر دور سے کیونکہ اس سے آپ ٹھیک ٹھاک مکہ سے نکل جائیں گے اور وہ عمرہ کرنے سے پہلے آپ طواف ودا کر لیجئے طواف ودا کر لیجئے اب آپ مکہ سے نکل گئے مکہ سے نکل کے طائف جائیے طائف سے آگے پھر احرام باندھ لیجئے پھر آگے آپ عمرہ کریے اس کیس میں آپ نے طواف ودا پہلے کر لیا ہے اب آپ کو دوسرا طواف ودا کرنے کی ضرورت نہیں لیکن سیفٹی کے لیے اگر آپ پھر گھر نکلنے سے پہلے اور ایک طواف ودا کریں گے تو وہ بھی ہو جائے گا Okay, can a person wear a chappal during طواف عمرہ and طواف زیارت yes ایک آدمی طواف کے دوران چپل پہن سکتا ہے
लेकिन मेहरबानी करके वो चप्पल चूंकि मस्जिद के अंदर पहनी है बेच ये मानते तुम नमाज में चप्पल लागन नमाज में हको सोई चप्पल लगित तो साफ आस यह गस आसन बिल्कुल साफ अत पे गुस नसन मकरार वकरार क्या। अस्सलाम वालेकुम जनाब, हमको थोड़ा सा दम के बारे में समझाए। दम गो अगर हजस में दोन त्रेन टाइपन हंद चीज आसान अख छ आसान रुकुन यानी जन छ एहराम इथे कन छ अरफात इथे कन छ तवाफ अगर यमो त्रेयो मज कह चीज मिस गो हज आवई न अत दम वम कहें आवई न हज नव सर कर पत गई क्या पे वाजिब वाजिबात गई मैंडेटरी चीज जन कन लाइन शैतानस वकूफ मुजदलिफा या मिनस मज रात गुजारन यम चीज यम वाजिबातन मज यानी सही या सही वन बह क्या बहरहाल यम चीज वाजिबातन अगर वाजिबातन मज कह गड़बड़ गई तेल दम खसान दम गो कट मारुन कट मारुन यह अथ मक्कस मज कट मारुन बे गई सुन्नत अगर सुन्नत छुटे सपोज दशने अथ कर खोवरे अत पे कहीं दम अत पे मामूली अगर इंसान पन्ने शौक फिदिये दी सो अत दम। Those who leave on 12 do they need to go for Jamra on 13 ना अगर कह बहिमी नेर तमिस त्रुवहमी तमिस सुबह पे होटलस मज मे पा सह क्या कर होटलस मज बिह तमिस क्या तूत मजबूरी बहिमी चलन तमिस पे त्रुवहमी जमरात कर तमिस सपदो बहिमी तेल सोरे। Can't we do only फराइज ऑफ वजू while in हरम मजबूरी हेक्यू कर इट्स ओके अगर आप सिर्फ फराइज ऑफ वजू करना चाहते हैं हरम के दौरान इट्स ओके यू कैन डू कोई मसला नहीं लेकिन फराइज में ही तो ज्यादा पानी जाएगा पत क्या पत कूता लग बाकिन मतलब कुल्ली कर ना साफ कर कर फराइजन मज दशवे चीज अत मज लग ठीक ठाक आब पत मथुन योत सह कस मसला मथुन सह सुन्नत तह मथन सत अदा। Those who leave on 12 do we have to do इज्तिबा इन तवाफ ज़ियारत ना अगर तो एहराम लगित या कहें तन लगित दशवनी केसन में इज्तिबा कर तवाफ ज़ियारत मज अगर वह कह कर नुकसान कह अगर एहराम मोकुर गो तुम हेकु लगित अहन तुम हेकु एहराम नो बदलवित तुम हेकु स्रान तक कर दौरान ज्यादा रगड़ चुन पानस दिन एहरामस मज बाल वाल जोर वालन कह अगर गलती सान वाल वथ तह परवाह चुन यह मौलवी साहब अत मौलवी साहब तमिस नाम मौलाना मक्की साहब तुम वो यूट्यूबस पे मौलाना मक्की साहबन बड़ असल ऑडियो लेक्चर्स तम अकुई वाहिद हनफी इलम मक्कस मज दरस दिवान मे पे तम हर मगरिब बाद तम एक्सटेंशनस छतस पे दरस दिवान हजस मुतलिक अगर तुम मौका आसन तम दरस दिवान तेल बूझ मे बूझ वैसे 2-3 वरी गई तम शायद दिवान तम सेहत आसान ठीक कह यूट्यूबस पे अलबत्ता तिहद वीडियो तम एंडस क्वेश्चन आंसर सेशन रटन तम क्वेश्चन आंसर हज तो उम्र रिलेटेड ही तथ मो तुम बोजान यूट्यूबस पे तथ मे तम जाए वन सब बार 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 तम यो क्वेश्चन कि हजस दौरान हेकव कशित हजस दौरान हेकव कशित तुम हाजी साहब आप खून निकालो कश कश वाल खून मा कहें परवाह एहरामस मज खून वाल तो सरसी कलस वाल तो खून कहीं परवाह इंशाल्लाह अल्लाह ताला करे रहम। क्या तवाफ विदा के लिए नियत जरूरी है? नहीं, आपका जो भी लास्ट तवाफ है अगर आपने कोई नियत भी नहीं की है आपका लास्ट तवाफ ही तवाफ जियारत माना जाएगा। ड्यूरिंग पीरियड्स कैन वी गो टू मताफ विदाउट डूइंग क्रॉस? नहीं, पीरियड के दौरान आप खाने काबा की मस्जिद में भी दाखिल नहीं हो सकते, मताफ में तो सवाल ही नहीं है। तवाफ विदा इज नॉट क्लियर, प्लीज रिपीट। If we do ihram before halak, we must do tawaf. If we do halak or normal course, अच्छा तवाफ ज़ियारत मतलब गो अत मज यानी तवाफ त कर सही त कर मकाम इब्राहिम रकस आब जमजम त उम्र कर तवाफ ज़ियारत गो बराबर उम्र पटी वन अत मज जरूरी एहराम लागुन कह एहराम डिपेंड कर कुर्बानस पे अगर कुर्बान गो तुम हेकु एहराम वलित अगर एहराम वोथ तेल हेकु तुम तवाफ ज़ियारत नॉर्मल पलवन मज करो सफा मरवा त नॉर्मल पलवन मज अगर वन कुर्बान गसने तेल एहराम लगित एहराम लगित तेल करो तुम तवाफ ज़ियारत एहराम लगित तो सफा मरवा त करो एहराम लगित। कैन वी ईयर नी कैप आ तुम हेकु नी कैप लगित अगर बेल्ट तक बैक कमरुक सह हेकु लगित। आर वी रिक्वायर्ड टू डू हलक आफ्टर सही ऑफ तवाफ ज़ियारत? ना, हलक सिर्फ हजस मज कर कुर्बान पत उम्रस मज हलक करान तवाफ सफा मरवा करने पत मगर हजस मज सफा मरवा करो अम पे हलक कर हलक डिपेंड करान अस कर गो कुर्बान अगर सफा मरवा कर गो कुर्बान तेल करो तम अगर तम ब्रोह करो तेल हेको तम ब्रोह त। Can we do one umrah on behalf of both deceased parents or we have to do perform one by one? ना, उम्र अक सद बदल वन कह इलम वन कि तुम हेकु कुन उम्र सारे बदल कर
تیٚلہِ اگر ووٚنمُت چھُ تۄہہِ کٲنٛسہِ عٲلمن تہٕ تیٚلہِ چھُنہٕ کانٛہہ پرواے تیٚلہِ کٔرِو تی حظ بس ییٚتی کوسچن چھا بیٚیہِ ما چھُ کٲنٛسہِ کانٛہہ کوسچن اوکے باسان کوسچن سپدے اگر کٲنٛسہِ ؤربل کوسچن چھُ کانٛہہ پرژھُن یِم دوٚیمہِ میٖٹنٛگ منٛز چھِ تِمن کرٕ بہٕ رِکویسٹ تِم نِن دوٚیِم میٖٹنٛگ ترٲوِتھ گۄڈنِچ میٖٹنٛگ منٛز بہٕ تراوٕ گۄڈنِچ میٖٹنٛگہِ مایِک کرٕ بہٕ انیبل اگر کٲنٛسہِ کانٛہہ سوال آسہِ تِم ہٮ۪کن پرژھِتھ حظ گۄڈنِچ میٖٹنٛگ منٛز چھُس بہٕ ییٚکیاہ مایِک کر مےٚ انیبل اگر کٲنٛسہِ کانٛہہ کوسچن آسہِ تِم کرن مایِک انیبل دوٚیمہِ میٖٹنٛگ منٛز یِم نفر چھِ تِمن کرٕ بہٕ رِکویسٹ تِم نیرن تَمہِ میٖٹنٛگ منٛز تِم اژن گۄڈنِچ میٖٹنٛگ منٛز وعلیکُم السلام جناب عرض چھُ یِتھ کٔنۍ کہِ یِم زن اَسہِ رِگاڈِنگ حرمس مُتعلِق ووٚن تۄہہِ واش روٗمس اہن حظ اگر أسۍ حرمس منٛز فار ایگزامپل جُمعہ ژایہِ 9 بجے وۄنۍ ژاے حرمس منٛز وۄنۍ زن پیٚو وضوٗ زن کرُن حظ اہن تٔمِس حظ چھُ تیٚلہِ نیرُن نٮ۪بر اگر پیشاب پیٚو کرُن تیٚلہِ چھُس نیرُن نٮ۪بر اگر صرف ہوا گوٚو گیس وغیرہ درٛاو تیٚلہِ چھُ ہیٚکہِ سُہ أتی حرمس منٛزٕے آبہٕ گِلاس سۭتۍ وضوٗ کٔرِتھ اچھا ویٹ ٹِشوٗز وغیرہ ہٮ۪کو نِتھ ویٹ ٹِشوٗ استعمال وضوٗ چھُنہٕ کٔرِتھ ویٹ ٹِشوٗوس منٛز نا کۄلکس نہٕ نس صاف سُہ کِتھ پٲٹھۍ کٔرِو بیٚیہِ چھُ ویٹ ٹِشوٗ چھُنہٕ یِتھ پٲٹھۍ حظ مینڈیٹری تِکیازِ ویٹ ٹِشوٗ کۭتیاہ کٔرِو تُہۍ یوٗز تَمہِ کھۄتہٕ بہتر چھُ سیوٚد توٗلِتھ دٔج تُل تٔتھۍ لۄکٕٹ تٔتھۍ ترٛوو آبہٕ قطرٕ تَمے سۭتۍ موٚتھ آب اچھا مُزدلفس منٛز یِم واش روٗمٕز چھِ حظ چھا واش روٗم اَسہِ مُزدلفس منٛز اہن حظ تِمن چھُ رش پہمتھ آسان مگر چھِ تتہِ ہٮ۪کو وضوٗ وغیرہ اصل پٲٹھۍ کٔرِتھ اہن حظ اگر تۄہہِ زیادٕ رش آسہِ تُہۍ تھٲیزیو گۄڈے بوتل بٔرِتھ نٮ۪ماز ٹایمہٕ مچ بِفور 2-4 بوتلہٕ کٔرزیٚو سوٚمبرٲیزیٚو أتھی گۄڈٕ تتہِ چھِ آسان رش نٮ۪ماز یُتھُے نزدیٖک چھِ آسان باقٕے ٹایمن چھُنہٕ آسان کینٛہہ باقین ٹایمن گٔژھزیٚو 5-6 بوتلہٕ تھاوُن بٔرِتھ پانس سۭتۍ شٔنگِتھ چھُو سو دیٹ نیکسٹ صبحس چھُنہٕ تۄہہِ ضروٗری واش روٗم گژھُن کینٛہہ حظ تُہۍ ہیٚکِو أتھی کٔرِتھ وضوٗ شُکریہ سر السلام علیکُم وعلیکُم السلام السلام علیکم فیصل صٲب بہٕ چھُس بیٚیہِ وَنان یُس دوٚیمہِ میٖٹنٛگ منٛز یِم نفر چھِ تِمن چھُس بہٕ رِکویسٹ کران کہِ تِم کرن سُہ ایگزِٹ سۄ میٖٹ تِم اژن گۄڈنِچ میٖٹنٛگ منٛز اگر کٲنٛسہِ ؤربل سوال چھُ تِکیازِ یتھ دوٚیِم میٖٹنٛگ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ وٕنکیٚس انمیوٗٹ کٔرِتھ کینٛہہ کیازِ اتھ پٮ۪ٹھ چھِنہٕ ہٮ۪کان بوٗزتھٕے اہن حظ ؤنِو سر السلام علیکم فیصل صٲب بہٕ چھُس گوہر حظ بیٚیہِ یہِ سوال عرض کران کہِ تۄہہِ ووٚنوُ اگر حظ اَسہِ آو یس آن لاین یُس تۄہہِ حج کمیٹی آف انڈیا ویب سایٹ پٮ۪ٹھ کرو أسۍ چیک اگر تتھ پٮ۪ٹھ یس آو ادایی ہُنٛد تہٕ تیٚلہِ بھرو أسۍ پونٛسہٕ وۄنۍ چھُ 27 تھومُت حظ لاسٹ ڈیٹ فار د پیمنٹ 3rd انسٹالمنٹ تہٕ تتھ منٛز چھُ انکلوٗڈ تھاوُن اَسہِ ادایی ہُنٛد تہِ پیمنٹ اِن کیس اگر اَسہِ 27 تانۍ آو نہٕ مے بی اگر 27 پتہٕ آو تتھ یس یِم ادایی ہٕنٛدۍ پونٛسہٕ چھِ تِم کِتھ کٔنۍ کرو أسۍ پتہٕ پے حظ تُہۍ کٔرِو فِلحال کٔرِو تُہۍ پیمنٹ یوٗتاہ تُہۍ فِلحال چھُو نا ہاوان پیمنٹ 27 تانۍ یُس حظ مین انسٹالمنٹ چھُ سُہ کٔرِو تُہۍ پے اگر اچھا پتہٕ تۄہہِ آو ادٲہی گوٚو یس پتہٕ کٔرِو تُہۍ ادٲہی ہٕنٛدۍ 15,160 لیٹر آن پے سُہ کرو أسۍ آن لاین حظ ٹرانسفر فِلحال کٔرِو تُہۍ پنٕنۍ مین پیمنٹ کٔرِو تُہۍ فِلحال تمیُک وٕچھو پتہٕ اہن حظ وِداوُٹ ادایی یۄس پیمنٹ چھِ سۄ کرو أسۍ حظ سۄ کٔرِو تُہۍ پتہٕ یِم فِلحال 15-15 رۄپیہِ چھِ ادٲیی ہٕنٛدۍ بچان تِم کرو أسۍ آن لاین ٹرانسفر تِم کِنہٕ ہیٚکِو تُہۍ آن تِم چھِ لاین تہِ اَسہِ کٔرِتھ تِم ہیٚکِو تُہۍ مطلب آن لاین تہِ کٔرِتھ تُہۍ ہیٚکِو بیٚیہِ ایس بی آی گٔژھِتھ بیاکھ سِلپ بٔرِتھ قۄربان تمہِ دۄہ قۄربانُک پونٛسہٕ تہِ بٔرِتھ اچھا سُہ ہٮ۪کو سۄ اہن سِلپ چھِ اَسہِ دِنۍ پتہٕ ییٚتہِ حج اہن ہاوُس حظ آ جے اینڈ کے سِلپ چھِ سٹیٹ پتہٕ حج ہاوُس تۄہہِ جے کے سٹیٹ ہاوسس منٛز چھِ پتہٕ سۄ سِلپ تۄہہِ سبمِٹ کرٕنۍ جزاک اللہ خیرن جزاک السلام اللہ علیکم وعلیکم السلام السلام وعلیکم جناب السلام عرض چھُ چوٗنٛکہِ تۄہہِ ووٚنوُ ییٚلہِ أسۍ عزیٖزی واتو کمرس منٛز چھُ اَسہِ پردٕ کرُن اگر تۄہہِ 2-4 زیادٕ نفر آسن اہن حظ آ البتہٕ تُہۍ دوٚپوُ تۄہہِ چھُو کیُل دیُن تتہِ دِنا اِجازت کیُل دِنس تتٮ۪تھ چھُ آسان حظ حارِس گوٚو یُس ہوٹلس چھُ آسان مُلٲزِم تِمو تھوٚمُت تٔمسٕے ؤنِو تُہۍ مےٚ دِ یہِ پردٕ لٲگِتھ سُہ کرِ پننہِ حسابہٕ انہِ سُہ تتھ سامان اچھا وامان سُہ دِ تۄہہِ لٲگِتھ سُہ اہن حظ آ اچھا مہربٲنی السلام علیکم السلام علیکم دوٚیمہِ میٖٹنٛگ منٛز اگر کٲنٛسہِ سوال چھُ تِم لیکھن چیٹ باکسس منٛز ییٚتہِ تہِ اگر کٲنٛسہِ سوال چھُ تُہۍ ہیٚکِو پرژھِتھ اگر نہٕ کٲنٛسہِ سوال چھُ تُہۍ ہیٚکِو نیٖرِتھ بہٕ کرو پتہٕ انشاء اللہ رِکاڈِنٛگ یوٗٹوٗبس پٮ۪ٹھ تُہۍ ہیٚکِو اگر تۄہہِ مِس گژھِ کانٛہہ وۄنۍ شیٚنگِو تۄہہِ گوٚو لیٹ واریاہ بہٕ کرو پتہٕ یوٗٹوٗبس پٮ۪ٹھ حظ انشاء اللہ سُہ شیر تُہۍ ہیٚکِو پگاہ تہِ السلام علیکم فیصل صٲب وعلیکم مسواک السلام ہٮ۪کو أسۍ یوٗز کٔرِتھ جوٗر نیران اہن حظ مسواک ہیٚکِو تُہۍ کٔرِتھ یوٗز کانٛہہ پرواے چھُنہٕ تُہۍ حظ ہیٚکِو ٹوٗتھ پیسٹ تہِ یوٗز کٔرِتھ ٹوٗتھ پیسٹس تہِ چھُنہٕ کانٛہہ اِشوٗ شُکریہ اوکے السلام علیکم فیصل صٲب وعلیکم السلام مےٚ اوس عرض مِنس منٛز آسو قیام کٔرِتھ تَتہِ آسہِ پَنٕنۍ بیگہٕ ہٕن سۭتۍ یَتھ منٛز تۄہہِ ووٚنوُ سَترَن وغٲرٕ آسہِ یہِ بیگ کوٚت چھُ اَسہِ سۭتۍ تُلُن تہٕ اکھ
जमरात छु या मुजदलिफा छु वगैरह ये आव नमें वार समझ ना की ना बैग कत तुम हर विज दोन किस्मन बैग छ तुम तुलान होटल पे नेरान छु अख छु हैंड बैग आयस मज तुलान एयर बैग आयस मज अत में छु तुम वारिया सामान थवान यह छु तुम थवान टेंट सी मज ये पत्ते मुजदलिफा बाकी जायन छ गसन यह छु तुम सत तुलान यह कह बैग तुम तुलान तत सिर्फ लकुट पिट्ठू बैग तथ में त्रेश बोतल सरतरन तो बे फोकदार शान गुद आसान बस बाकी उस बाकी सामान बैग वोल आसान यह तुम थवान टेंट सी मज यह तुम कैरी पे कुन कर यह लास्ट दल नेरुन तम दह वापस तुलन बस बाकी रोज टेंट सी मज पन्नसी बिस्तरस पे तुम तो वो तुम त्रो शायद ये लिस्ट अत मज दो ना ब्रीफली अगर क्या हूँ आज बड़िस बैगस में बतरा इंशाल्लाह कह पर रूम में पर्दा लगाने के लिए क्या सामान लेना है राज तो बे पर्द अगर क्यूल तो तुलो सत मगर पानी लग जो क्यूल क्या सह वन होटल वालिस में दी लगित चाइनीज क्यूल तुल जो बे मा कह सवाल तुम आराम सा हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम आपने कहा ना अभी मस्जिद नबवी नहीं तो हम हरम शरीफ में अंदर जा सकते हैं अगर पीरियड्स होंगे तो नहीं जा सकते हैं हरम शरीफ में भी मगर अंदर नहीं क्या जा सकते ना उसमें ही जा सकते मतलब मस्जिद के बाहर बाहर विसिनिटी में रह सकते हाँ हैं? मस्जिद के बाहर विसिटिटी में बहुत सारी लेडीज बैठी होती है वो वहां पे ही हाँ हाँ बैठ के अल्लाह ताला से मांग सकते नमाज नहीं मगर पढ़ सकते नमाज नहीं पढ़ सकती है, न बिल्कुल न बिल्कुल कुरान ठीक है को हाथ लगा सकते हैं नमाज भी नहीं जी, पढ़ ग्लव्स लगा के पढ़ सकते हैं कुरान। जो है जो यहाँ पर आपके असूल है इस चीज में जो अलाउड है वो वहाँ जी वहाँ भी अलाउड है ठीक है ठीक है। अच्छा एक और सवाल है, मेरे हस्बैंड बात करें। अस्सलाम वालेकुम जनाब वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह मे वनियो यु मदीना पे मक्का यमो अस करो उमरा गोडनेथ अख अनस तो युथि पत हजक दौरान अस हलक आस करन ओब्वियसली युथि उमरा करो हलक आस कोरमुत अख अनस युथि पत हज वीज हलक करो तमिज आसन ओब्वियसली मस आस वारिया कम अस हेको ट्रिमर तमिज यूज कर किन तमिज ब्लेड लागुन ये मास कम ट्रिमर क्या कर ट्रिमर ने चलिए ना तमिज करो ब्लेड यूज बिल्कुल जिलेट तुलो पानस सत तो या ओके तुलो सो सेफ्टी रेजर आज सो मेडिकल टाइपुक सो तुलो सत ओके ठीक है ओके सर शुक्रिया बह कर दयिम मीटिंग मज ना तत ना कह सवाल पृछान ना कह कर बह करो दयिम मीटिंग एंड उस दयिम मीटिंग मज कह क्वेश्चन यसान पृछुन या बोजुन सह कर गोडनिच लिंक पे क्लिक बह करो दयिम लिखस बंद फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अर्ज छुम यम जन बैगेजेस छु कंफ्यूजन ज ब्रीफ केस अख बैग हेकवा तुलित किन अख ब्रीफ केस अख बैग तो बे हैंड बैगेज लकुट इन कैबिन हेको तुलित बे पृछो तुम ज बड़ बैग तुलन तो बे अगर हैंड पर बैग पर्सन अगर पर पर्सन ज ब्रीफ केस बड़ यम जन अटैची मानियो तुम अटैची ज तुलो बे तुलो हैंड बैगेज युस इन कैबिन बैगेज छु गई यम त्रेज या हेकवा इस तुलित अख बड़ अटैची अख बैग तो हैंड बैगेज इन कैबिन अहनस अक अटैच तुल तो पत तुल तो हैंड बैग इन कैबिन कह परवाह मगर पत वापसी पे सामान सह कत मज अनियो बस तवे वना मतलब ज अटैची करना ऐसा अलाउ ज अटैची छना एनी वे अलाउड excluding in cabbage 7 किलो लेट मी गेट दिस स्ट्रेट यानी तुझे वनान ज बड़ लगेज 20 kgs सो गसी मेन लगेजस मज ठीक चेक इन बैगेज check in baggage तम पछ तुई बे हैंड लगेज 7 किलो युसन पानस सत आइस सो ठीक यह नॉर्मली अलाउड अम मजीद क्या तुई पृछान पर पर्सन बस मतलब अड़ छ वनान ये अख ब्रीफ केस तत गसी बैग सत आसन ज अटैची नसा छन अलाउड के न ज अटैची अलाउड आराम सान यह खबर क्या वोन गलत यह ओत्र त्रोमुत सो अख लिस्ट त्रोमुत तथ मज कमो तान सह सोजमुत अथ मज ग्रुपसै मज तिमो लिखुत बैग अख अटैची अख बे कथान तो तम कंफ्यूजन इहुन मतलब जनाब यमन वोनमुत सर अख बैग 20 किलो ब्याक अटैची 20 किलो बे 7 किलो अटैच तुलित यानी टोटल त्रे नाग तुलन ज नाग गसन 20 किलो कम कम त्रेयम नाग पानस पकन सह 7 किलो कम कम पे सह नाग कम टाइपुक इट्स ओके इट्स पर पर्सन सर पर पर्सन यस थैंक यू शुक्रिया बैग खुद सर मे बासान बैग खुद गस अटैची ठीक तिक सामान फुट न कह
ना सोई रोज ठीक तत्ھ अत आसान सह छ पत ती अटैची गस अलग गसन اہن حظ اٹیچی تہِ چھِ allowed وۄنۍ چھِ تتھ گژھان پرابلم اٹیچی ییٚلہِ اورٕ چھُنہ انسان چھُ بڑٕ प्रॉब्लम تتھ چھُ گژھان تتھ چھُ اورٕ یِوان وزن کھسان پننُے 5 کِلوٗ پتہٕ چھُ انسانس پھیران ہاے ہے مےٚ کیازِ أنۍ یہِ مےٚ آسہِ ہا کپرُوٕے کینٛہہ اوٚنمُت بہٕ انہٕ ہا اورٕ سامان زیادٕ زیادٕ تمی وجہ ना आज अगर व्हील टाइप बैग ते अनो तथ तम 3-4 किलो आसान वजन तो हुत अटैची तम 3-4 किलो वजन 2.5 किलो सर लकड़ अटैची 2.5 किलो आज بہٕ کرٕ البتہ پننہِ پٔرسنل ایکسپیرینس سۭتۍ کرٕ بہٕ یِتھ پٲٹھۍ شیر تُہۍ کیاہ کٔرزیٚو کٲم اکھ تُلزیٚو تُہۍ ویٖل دار اٹیچی یورٕ چھُنہٕ زیادٕ سامان آسان کینٛہہ بیاکھ تُلزیٚو تُہۍ تٔتھۍ منٛز فولڈیبل کینوس بیگ سمپل بیگ یتھ بالکل 1 kg وزن آسہِ واپسی پٮ۪ٹھ یُس تۄہہِ سامان آسہِ سُہ بٔرزیٚو تُہۍ فولڈیبل کینوس بیگس منٛز انشاءاللہ 5-10 کِلوٗ بچن تۄہہِ تِتھ پٲٹھۍ وزن चलो शुक्रिया थैंक यू अस्सलाम वालेकुम وعلیکم السلام हेलो अस्सलाम वालेकुम وعلیکم أمۍ تام چھُ لیوٗکھمُت راز کٔژ میٖٹر چھِ تُلٕنۍ یہِ حظ چھُ بیڈ آسان ڈبل بیڈ تتھ أنٛدۍ پٔکۍ کوٗتاہ لگہِ علاوٕے تُلِو سۄ لگیو پگاہ پلو ہۄکھناونس اگر تۄہہِ ہُریو میڈِسن ہیٚکوا हेलो کیری अस्सलाम بیگس منٛز تُلٕنۍ اکھ مِنٹ سر بہٕ حظ دِمہٕ ہا یِمن گۄڈٕ آنسر میڈِسن अच्छा ہیٚکوٕ ठीक کیری بیگس منٛز تُلِتھ آ میڈِسن چھِ کیری بیگسٕے منٛز تُلٕنۍ بیٚیہِ کُنہِ جایہِ چھنہٕ میڈِسن تُلٕنۍ ہاں ؤنِو سر अस्सलाम वालेकुम وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ तो अगर इस कमरस में ग्रुपस पन्नी 5 कवर नंबर ऐसे लग भग पन्नु अकुई اہن حظ कमर اگر تُہۍ کورس منٛز 5 چھِو تۄہہِ چھُو کمرٕ اکُے अशन तेल जरूरत राज वाज गंड मतलब ये तुलने जरूरत تۄہہِ کتہِ چھو پاے ؤلکٮ۪ن تۄہہِ آو 15 نفرن ہُنٛد کمرٕ अच्छा गो छुन भरोस के اہن حظ بروسہٕ کیٛاہ چھُ تُلِو سۭتۍ ویسے چھُ چانس کمٕے تہِ مگر چھُ بنان ہیٚکِتھ फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम وعلیکم रहमतुल्लाह السلام ورحمۃ اللہ जी आप होप आप खैरियत से ही होंगे جی जी الحمدللہ भाई मुझे ये सवाल था कि जैसे एहराम की हालत में हम होते हैं तो उस दौरान अगर कहीं पे मतलब इत्र लगाओ परफ्यूम लगाओ किसी भी जगह मतलब हम मुजदलिफा में भी होंगे अरफात में भी होंगे वहाँ पुलिस वाले भी होंगे मेट्रो में भी जाना है बस में भी जाना है तो उस हालत में अगर कहीं इत्र लगाओ और अनजाने ना जाने में अगर लग जाए फिर उसके मुतालिक क्या है आपकी राय मतलब क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए अगर आपको इत्र लगी है गलती से तो जल्दी से तो आपको पता अगर चल जाती तो धो लेनी चाहिए इत्र को और अच्छा अगर आपको बहुत देर तक लगी रही तो फिर दम देना है अच्छा ठीक तो मतलब जाने से नहीं अगर अनजाने से लगे मतलब हो सकता है ना शायद बस नहीं में या कोई कहीं दिक्कत पे नहीं है अगर आपको मालूम है जानते बूझते आपने लगाई है या आपको मालूम है आप इत्र लग गई और आप इसको धो नहीं रहे हैं तब आपकी हालत में दम है ऐसे अगर अलग लज नो देयर इज नॉट एन एनी इशू नॉट एन इशू ठीक ठीक है भाई शुक्रिया बेह अगर कहीं का क्वेश्चन है तो ये क्यों प्रसिद्ध अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह मोहतरम अर्ज में इस कुर्बानी हूं मसल यह बेटर रोजान हज कमेटी ऑफ इंडिया थ्रू कि सादी गवर्नमेंट थ्रू रोज बेटर रोजान दोशवे हिशी कथ हज कमेटी ऑफ इंडिया तुम पोस दिवान सऊदी गवर्नमेंटस सह ती करान तुम पान करान वन द सेम थिंग वन हज कमेटी अत प्यारुन सोन कुर्बानी तथ प्यारुन हुत प्यारुन ये प्यारुन दोशवे प्यारुन सेम तम दुकान पे 10 5,000 2 लाख कुर्बान कूपन है तुम गसान कुनी जन वन द सेम थिंग अगर तुम यसान प्यारुन तेल तुम पाने गन कुर्बान गाहस पे तथी कूपन हेन कुर्बान गाहस नबर कन मल तो पाने पे अथ कुर्बान कर चलो शुक्रिया ओके बेह अगर कह क्वेश्चन तुम हेक्यो प्रसिद्ध फैसल साहब ये बैग तुलो ना सत 5 दोन हज कन लकुट बैग वन 6 दोन ये वन 5 दोन ये वन 6 दोन ठीक अच्छा 6 सही अत मतलब चूंकि एहराम पे पट लगित अत मा ग बैग पैक तुलन मुश्किल कम किस्म बैग तुम रिकमेंड करान तुम डेली कैरी करो और योर अहन होर नमो जमरात या मुजदलिफा पतली राज पिट्ठू बैग ये वन चपने बैग अहन बस सुई तम ज्यादा सही तुलो मान हिसाब से मोन मशवर 2 चीज तुलान तुलान सह रजदार बैग बे तुलान स्लिंग बैग
ये पे लेडीज उन पर्स छु ना आसान इस मतलब फेकिस पे छु त्रावा पत बोन इस हेपस निश छु रोजान सिलिंग बैग जनाब पर्स सर सो छु असल रोजान तथ में छु ते बोतल ते वातान किताब ते वातान कुरान शरीफ ते सो छु असल तिम ज चीज अगर तु रोजो अगर सो बनो मगर हल्का पाम सो ज्यादा दो गोब न के तो वो सही सर वुचो वो तो बड़ बेहतरीन ये वुचो ना बजा सुगा हम पिठू बैग को असली सर पिठू बैग थयो तु हु थयो एक्स्ट्रा सो छु गसा इजी वेकेंस अगर का क्वेश्चन है तो एक प्रश्न अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह फैसल साहब तो इवन दिल पे एम्बार्केशन पॉइंट है यस सर तिमन खतर क्या क्या इंस्ट्रक्शन ये तिमन छु येति वैक्सीन करून इंशाल्लाह रहमान तम पछ तिमन गसन दिल्ली वातुन जुदा ब्रोट दिल्ली हज हाउस पे डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करन पत वातुन डिपार्चर के दो एयरपोर्ट ठीक है बस सर तिमन छु युति योत तिमन छु अच्छा ऐसे दिल्ली हज कमेटी तिमन ये हॉस्टल या कह चीज अकोमोडेशन तिमन छु मगर दिवानी तिमन छु मगर तिम छु दिवान ठीक है तिम छु यूपी वूपी वालन दिवान येतकन कशरन छु तिम दिवान तो पाने करन मैंने सर मगर इसने क्वेश्चन खतर इनजस्टिस अक्सर ना पोस्ट दिन ज्यादा मतलब छु सु वजह क्या बेसिकली छु यूपी वाले तिमो छु बुकिंग थमस करित गडे तिम छु ना तथी तिम छु गसान सना गडे बुकिंग करित अस छु लेट वाता पछन तत जाय रोजा की ठीक है ठीक वो तो इतने दूर में याद इंशाल्लाह अल्लाह ताला करें तो खतर सोरी सहल करें तो प्रश्न will a broad strap backpack be better or the narrow strap shoe bag for the 6 days narrow strap shoe bag छु हल्का छु गरम करान के इस broad strap छु गरम कमरस सहित बेहन छु रख वालान better को narrow strap वोले we are 3 persons in cover and have 3 suitcases packed with belonging only how likely the baggage quantity increases on return keeping in with the normal users अगर तो योर 3 सूटकेस लगन और लगन तो 10 सूटकेस वापस त्यूता करियो तु और परचेज अमी मुझे योर नीव तुम 3 सूटकेसेस जिम तक एडिशनल फॉर एग्जांपल 3 नफरन इन तह 3 न क्या 3 2 6 6 सूटकेस नीन मगर तुम नीव 3 और बे 3 बैगेजन हिसाब वन दैट मीन्स 3 बैग फोल्डेबल थो तुम इमनी बैगन में सत ये आएगा ही आएगा आपको एडिशनल बैग आएगा ही आएगा फॉर श्योर तो इसीलिए फोल्डेबल बैग सोद कपरू बैग थम सत पानस लगने तो बेकिस लगे we want to be light from luggage point of view no issues your तुलो ती कम बट keep a provision कि और अगर लगेज आस तत खतर थेव योर बैग हल्का फुल्का सत सस्ता पल तुलित वीजा कब तक मिलेगा वीजा बस मेरे ख्याल से 4-5 दिन के बाद इशू होना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह डॉक्यूमेंट हमको किस बैग में रखने हैं डॉक्यूमेंट थे वो सिलिंग बैग में थे तो सिलिंग बैग वो ना मतलब सिलिंग बैग आख करनी तत में थे डॉक्यूमेंट तत कत छु तो डॉक्यूमेंट आपको चाहिए सिर्फ हज हाउस से मदीना तक मदीना में जो ही आप बस में चढ़ेंगे आपके सारे डॉक्यूमेंट वो लेंगे मौलम वाले आपके पास फिर रहेगा सिर्फ वीजा वो तो किसी भी जगह रख सकते हैं हाँ सर वनी ये कि wana मदरे पाक खजर मंडी नहीं खजर वाले दबान से तो दियो एड्रेस हम उसको कोरियर कर देंगे हाँ वो करते हैं कुछ कसान दैट इज पॉसिबल ठीक है मगर तत कोता टाइम लगन क्या तत लगन अगर एयर कोरियर को तल लगा रेत अगर लैंड कोरियर को या सी कोरियर को तल लगन 2 रेत अच्छा 2 रेत लगन अगर सी कोरियर को अगर एयर कोरियर को ये यम कोता हेवान 50 किलोन ये डिपेंड करन कोरियर वलिस पे अच्छा सऊदी पोस्ट ते हवा सच असल ज्यादा त्यूता ते तूफान ना छन गसान ठीक डेट छ गसान ठीक शुक्रिया आज गया जनाब कवर नंबर हिसाब ये वीजा सर किन आज गए मतलब ये डिपेंड करन यमिस अच्छे सऊदी एम्बेसी मस आसान वारिया मुलाजिम तुंद वीजा कम सिंदिस मुलाजिमस अथस लगे तमिस आसा चाय चेनी गुमुस आसा बात खेनी गुमुत तथ पे डिपेंड करन कमिस लगी जल्दी रैंडमली लगन कवर नंबर्स पे छुन लगन अच्छा राना यम पासपोर्ट वा तब सु Honest. Can we carry spray? Honest, बिल्कुल. Can we carry spray bottle like toilet disinfectant? Cabin baggage में छन यम spray bottles allowed आसान कीन airline rules हिसाब.
Bekens ka question as aram sam prisiu mansun chun ki सैनिटाइजर तुलवा सहित किन anas tulu sanitizer sit वैसे chun az lagan kuni sanitizer kya chun hekiu sit tulu What is the office where we can request about delay agar toy kah te flight late karnaun khatru chu toy chasam branch panis hotelas nazdik branch office timan sit chu toy contact karun tim nin toy main haj office chu az shayad upar clock tower patkin ketan chu tat areas wanan toy kariu panis branch se khatmul hujaz se contact su watna toy tours ये अच्छा एक नसीर सबन छ लिखुन फ्रूट साथ लेने हैं लाइक एप्पल्स बेहतर गो तुई तुलियो अगर तुई छु ना योर वारिया वजन आसान अलाउड तुई तुलियो चूंट पीट अख सत अमि नियत कि बह बगराव तत ये बिकॉज देखो यहाँ से आप खाली जा रहे हैं तुई छु ज्यादा यू डोंट हैव टू पिक योर लगेज एनीवेयर यानी अगर तुई चूंट अगर तुई छु वनी गुंजाइश 20 किलो बे निनच मगर ये तुई खाली गसियो योर बेहतर गो चूंट पीट अख तुलियो सत असल चूंट यह पाने कुनी जाए पकन एयर हज हाउस कर सारे पाने अत एयरपोर्ट ते वातन तुम पाने तुम वातन होटलस पे पाने तौर वथित गो पे हरमस मज तजो नमाज विज बगराव और योर तिकाज हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ते दुआ कोरमत या अल्लाह यात जमीनस मज वातन फल दुनिया जाय जाय पे और दुनिया हर कह फल वात मोजिज मक्का शरीफस मज मे बसान सो कंट्री वाहिद कंट्री दुनिया हर कह मेव अत बनान बे त्यूता मेव तुहद तथ में शामिल बे गो तुम देने वाले यह तुहद जरिए सदक अख यह मेव तत वासन यह चूंट दिहुन तुहद हरमस मज चूंट बगराव दिस विल बी इक्वल टू 1,00,000 चूंट बगरावनस खतर त्यूता बागस पैदावार आसान सो दैट इज व्हाई मगर अत चीज दपान अगर सानो कुलीगो मज अगर कह कि रसदार रोज अस तहन अनहो तो निमो मगर मे करे कत तमो वो दोप न यह गतान बिल्कुल सोत हूँ चूंट अहन सह कपर कूल स्टोर बेसिकली विदिन 2 or 3 days गि बिल्कुल ना सो खत्म कूल स्टोर मे बासान मे मनी पान वारिया विज मे गो कहें बे क्या मेव तुल संगतर तुल जरूरी एप्पल तुल तुम पानस ठीक बास मगर डू टेक समथिंग टू डिस्ट्रीब्यूट इट्स अ गुड थिंग गो बेहतर बादाम गोज अगर ये तुलो अहन अगर गोज डून बादाम गोज तुलो सह असल बेहतर अफजल रोज सही बे खराब तह यह रोज पगह अफसोस कि मे दुत कह तो यह असल कह वनकस ऑफ सीजन तो वन सीजन तेल सहल ठीक अहन सही What else can we take here from which will benefit others and us? Your news या wheelchair वगैरह भी क्या थोड़ा thoughtful रोजन क्या लग जरूरत बस वन कह क्वेश्चन अस करो एंड वन शेंगियो तुम बह शेंग इंशाल्लाह रहमान अल्लाह ताला करिन सारी सहल तो आसान अस करो नेक्स्ट वालेकुम ज नफर हेक हैंड बैग नित अहन 2 नफरन ज हैंड बैग नीन अच्छा हम लगेजन मज हेको 20 किलो नित लगेजन 2 नफरन 4 बैग अलाउड अच्छा 20 किलो तो बे गए हैंड बैग 7 किलो अच्छा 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 ये दम क्या गो ये दम तोर मे फिक्र दम गो अगर हजस मज करनस कुन ते काम करनस मज कह गलती गई तथ गलती गुना सह गुना माफ करना मूजूब कट पे कुर्बान कर कन लाइन शेतनस तह गो मशद खुदा वन गो मशद सह दह द्राव वन मा हेकू तुम देम दह लगवित वन तुम काल मशद गई सह गलती गई तम बदल कट कुर्बान पे तत कर अच्छा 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 शुक्रिया शुक्रिया हाउ मेनी टोटल आवर्स मतलब श्रीनगर और मदीना कस घंटे लगा क्या घंटे सफर श्रीनगर और मदीना
वीजा कित पे करो डाउनलोड सो करो मे ग्रुपस मज सो मेनिस यूट्यूब पे करियो सो वीडियो में थोमत यूट्यूब पे तुम हेकि वचित वीजा कित पे डाउनलोड करन तमिश लिंक त क्या तम खतर क्या लिखो अस यूट्यूबस मज बस ना ग्रुपस मज त्रावान रोजान यम रिकॉर्डिंग तथ यथ पे यथ चैनल पे सो रिकॉर्डिंग तथ पे करियो क्लिक तत खुल फैसल भाई अगर एक दो गलतियां हुई उसके लिए भी एक ही कुर्बानी करनी है या उसके लिए मल्टीपल? उसके लिए आपको मल्टीपल दाम देने होते हैं, लेकिन खुद से नहीं देना। पहले आप हाजी साहब को कई बार लगता है कि याद गलती खुद में दाम पाने पाने दाम करा ताचुना सा दाम खुद मुतुई, इसीलिए यू शुड कंसल्ट एन आलिम फर्स्ट, उसको डिस्कस करके बताना, वो आपको बताएगा पहली बार दाम चढ़ा है कि नहीं चढ़ा है, और अगर चढ़ा है तो कितने चढ़ा है। शुक्रिया। कस कर पाने नेरन सात सपदो हज दम कर ना यह अलाउड कहें। दाम तेली एहतियाती दाम कहीं दाम आसान, दाम ये पाई 100% यह गो तेली दाम। एहतियात हिसाब से सिर्फ सदक दाम एहतियात हिसाब के सदका चलो बियो खुदा सवाल दुआ कर अल्लाह ताला कर साल तो आसान इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास करो नेक्स्ट सैटरडे, या अगर टाइम ब्रोह ते आओ तो तेल कर बता इन्फॉर्म। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।